उस वक्त इंडियन एयरफोर्स रॉयल इंडियन एयरफोर्स कहलाती थी, क्योंकि ये अंग्रेज़ों की एयरफोर्स थी। अमजद फाइटर पायलट था, लेकिन एक साल पहले उसे ना जाने क्या हो गया कि जो ही जहाज ज़मीन से उठता और कुछ बुलंदी पर ले जाता तो उसका ब्लड प्रेशर गिरना शुरू हो जाता था। चंद मरतबा तो ब्लड प्रेशर इतना गिर गया कि उसे चक्कर आने लगे और वो हवाई जहाज को वापस उतार लाया, और एक दो मरतबा तो वो लैंडिंग के वक्त क्रैश होते होते बचा। उसका डॉक्टरी मुआयना हुआ, इलाज भी हुआ, लेकिन ये नुक्स रफा ना हो सका कि हवा में बुलंद होते ही उसका ब्लड प्रेशर गिर जाता था। नुक्स खतरनाक था। वो असर रसूख वाले बाप का बेटा था। उसकी कोशिशों से अमजद को फ्लाइंग से हटाकर एयर हेडक्वार्टर के एक शोबे में दफ्तर में काम पर लगा दिया। उसके साथ बातें हुई तो हमने देखा कि पुरएतमाद अंदाज में बोलता है और कोई उलझाव नहीं रखता। इंस्पेक्टर क्लार्क से वो मारूब नहीं हुआ कि ये अंग्रेज है, बल्कि उसे अपने बराबर समझकर बात करता था। हम उसे मकतूला की दोस्ती की तरफ ले आए। उसने बिला झिझक सारी बात बता दी। ये मैं अपनी जुबान में सुनाऊंगा। उसने बात इन अल्फाज से शुरू की कि किसी विकाई के साथ दोस्ती गांठना कोई मुश्किल काम नहीं, जेब में माल होना चाहिए। उसे मकतूला बड़ी अच्छी लगती थी। पहले पहल तो उसने उसकी तरफ कोई ख़ास तवज्जो ना दी। उसकी एक वजह यह थी कि अमजद की दोस्ती एक और लड़की के साथ चल रही थी। वो भी विकाई थी और फ्लाइट लेफ्टिनेंट उसका रैंक था। उस फ्लाइट लेफ्टिनेंट विकाई की ट्रांसफ़र कहीं और हो गई और अमजद अकेला रह गया। अमजद ने अपने मुतालिक बताया कि वो औरतों की तरफ ऐसी तवज्जो नहीं दिया करता था जिस तरह वो लोग देते हैं जिन्हें औरतों का शिकारी कहा जाता है। उसने अपना कुछ वकार कायम रखा हुआ था। वैसे ही उसकी तवज्जो मकतूला की तरफ हो गई। उसने मकतूला के करीब होना शुरू कर दिया। सलाम और दुआ हुई, फिर कुछ मुस्कुराहटों के तबादले हुए और दोस्ती हो गई। ये उन दिनों की बात है जब मकतूला विल्सन से बेजार होती जा रही थी, क्योंकि विल्सन उसे गलत तरफ ले जा रहा था। अमजद ने बताया कि उसने दोस्ती तो किसी और नीयत से लगाई थी, लेकिन मकतूला को वैसा ना पाया जैसा वो समझता था। उसका ख्याल था कि मकतूला फ्लर्ट किस्म की सोशल लड़की होगी, लेकिन उसमें ऐसी कोई बात ना देखी, बल्कि एक ऐसी संजीदगी देखी जो अमजद को कुछ अच्छी लगी। मकतूला ने अमजद को प्यार मोहब्बत के मामले में मायूस ना किया। वो तो अपना आप अमजद के हवाले कर दिया करती थी। अमजद मकतूला के हुस्न और उसके शबाब से लुत्फ़ अंदोज़ होता था, लेकिन एक हद तक, यानी प्यार और मोहब्बत की हद तक। मकतूला अमजद को उस हद पर रोक लेती थी जहाँ से बदकारी शुरू होती थी। अमजद ने मकतूला के इस किरदार से मुतासिर होकर कभी ऐसी फरमाइश ना की जैसे उसका मंगेतर विल्सन करता रहता था। एक रोज़ मकतूला ने अमजद से कह दिया कि ऐसे दिली और मोहब्बत को नापाक ना किया जाए तो प्यार में लुत्फ़ कई गुना ज़्यादा हो जाता है और फिर यह मोहब्बत रूह में उतर जाती है। अमजद ने मकतूला की ये बात दिल व जान से कबूल कर ली, लेकिन अमजद उससे पूछे बगैर ना रह सका कि उसमें ऐसी पाकीज़गी कहाँ से आ गई है। वो तो कुछ और समझकर उसके करीब हुआ था। मकतूला ने कहा कि वो चाहती ही यही थी कि अमजद उससे ये सवाल करे। मकतूला ने उसके जवाब में अमजद को अपनी मंगनी की बात सुनाई और कहा कि वो इस मंगेतर से ऐसे ही प्यार की तवक्को रखती थी, लेकिन वो शख्स बदी की तरफ आ गया और फरमाइश पूरी ना होने पर मुझसे बिगड़ने लगा था। मकतूला ने तफसील से अमजद को विल्सन का रवैया बताया और कहा कि उसे दिली सदमा हुआ कि विल्सन उसके प्यार को नापाक करना चाहता था। मकतूला ने अमजद से कहा, मेरी पूरी बात सुनोगे अमजद? तुम्हें हैरान नहीं होना चाहिए कि मेरे ख्यालात और मेरे एहसासात में ये इनकलाब किस तरह आ गया है। मेरा ख्याल है कि मेरे मंगेतर ने मेरी ज़ात में ये इनकलाब पैदा किया है। थोड़ी ही अरसे से ये ख्याल मुझे परेशान कर रहा है कि मर्द ने खूबसूरत औरत को अपनी जिस्मानी तस्कीन का ज़रिया बना लिया है। मैं अपनी बात करूँगी। मैं जिस अंग्रेज़ स्क्वाड्रन लीडर की स्टेनो और पीए हूँ, वो मुझे अपनी तफरीह तबा का ज़रिया बनाए रखता है। मैं मजबूर हूँ। मेरे भाई छोटे हैं, उन्हें तालीम दिलवानी है और मेरा बाप 1 साल बाद रिटायर हो जाएगा और उसकी तनख्वाह जब पेंशन में बदलेगी तो बहुत कम ही होगी। मैं घर की आमदनी में इजाफा चाहती हूँ, जो हो गया है। मैं जिधर जाती हूँ दोस्ती की दावतें मिलती हैं और ये लोग मेरे इर्द गिर्द मक्खियों की तरह मंडलाते और बिन बिनाते हैं। विल्सन से मोहब्बत मिली थी, वो भी शिकारी निकला। तुम भी मेरी वैसे ही दोस्ती के ख्वाह थे जैसे दूसरे चाहते थे। सोच सोच कर मुझे अपने आप से नफरत होने लगी। मैंने यकीन कर लिया कि मुझे वो प्यार और मोहब्बत किसी से भी नहीं मिलेगी जो मेरा दिल और मेरी रूह चाहती है। मैं तुम्हें एक बात सुनाना चाहती हूँ। हो सकता है तुम कहोगे कि ये लड़की जहनी तौर पर नॉर्मल है ही नहीं। कुछ भी कह लेना, मेरी बात सुन लो। हमारा घर छोटी सी एक आबादी में है। मैं मिडिल क्लास के लोगों की आबादी में हूँ। ये मिडिल क्लास के लोगों की आबादी है। कुछ मकान 2 मंजिला भी है और वहाँ मुसलमानों की आबादी ज़्यादा है।
میں اتوار کا دن گھر گزارتی ہوں اور کبھی اپنے مکان کی چھت پر چلی جاتی ہوں۔ 3-4 مرتبہ میں نے ایک مکان کی فصیل کے ساتھ ایک لڑکی کو دیکھا جو 4-5 مکان پرے ایک لڑکے کو دیکھ رہی ہوتی ہے۔ لڑکا اپنے گھر کی فصیل کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے، دونوں ادھر ادھر دیکھ کر ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں اور وقفے وقفے سے اپنی انگلیاں اپنے ہونٹوں پر لگاتے اور ایک دوسرے کو ہاتھ ہلاتے ہیں۔ اسے کوٹوں کا پیار کہا جاتا ہے۔ اسے لوگ اچھا نہیں سمجھتے، لیکن میں سوچا کرتی ہوں کہ لڑکی نے اپنا پردہ بھی رکھا ہوا ہے، اپنی عصمت کو بھی محفوظ رکھا ہوا ہے اور پیار و محبت بھی کر رہی ہے۔ مجھے معصوم سا یہ پیار اتنا اچھا لگتا ہے کہ کبھی تو میں تصوروں میں اپنے آپ کو اس لڑکی کی جگہ دیکھتی ہوں۔ مجھے معلوم ہے کہ یہ لڑکی بھی اور وہ نوجوان بھی مسلمان ہے۔ اگر ان میں شرم و حجاب نہ ہوتا اور اگر ان کے گھر میں پابندیاں نہ ہوتی تو دونوں اب تک باہر ملاقاتیں کر رہے ہوتے اور یہ لڑکی اپنی عصمت و آبرو سے کبھی کی دستبردار ہو چکی ہوتی اور دونوں نفسانی خواہشات میں اندھے ہو کر گناہوں کی دنیا میں بھٹک رہے ہوتے۔ پھر میں نے 2 مسلمان دلہنیں دیکھی تھی، ان کے چہروں پر شرم و حجاب اور معصومیت دیکھی تو ایسا رشک پیدا ہوا کہ میں بھی ایسی ہی دلہن بنوں۔ یہ 2 دلہنیں بھی مسلمان تھی، وہ فصیل کے ساتھ لگی کھڑی لڑکی اور یہ 2 دلہنیں میری خیالات پر ایسی غالب آئی کہ میرے اندر انقلاب پیدا ہونے لگا۔ میں جانتی ہوں کہ غلط قسم کی آزاد خیالی بعض مسلمان گھرانوں میں بھی پہنچ گئی ہے، لیکن زیادہ تر گھروں میں عزت و آبرو اور عصمت کو سب سے زیادہ عزیز سمجھا جاتا ہے اور وہاں شرم و حجاب موجود ہے۔ اس طرح سوچتے سوچتے مجھے مسلمان اچھے لگنے لگے۔ اب میرے منگیتر نے مجھے ایسا صدمہ دیا کہ میں تمہارے مذہب کی طرف مائل ہوتی جا رہی ہوں۔ یوں محسوس کرتی ہوں جیسے مجھے پناہ تمہارے مذہب میں ہی ملے گی۔ کیا تم میرے ان خیالات کی قدر کر سکتے ہو؟ اگر مجھے دھوکے میں رکھنا ہے تو مجھے آج ہی بتا دو۔ امجد نے مقتولہ کے یہ خیالات بڑی لمبی تفصیل سے سنائے تھے۔ امجد امیر گھرانے کا چشم و چراغ تھا، لیکن اس کے بیان کے مطابق اس کے گھر میں عزت و وقار کی پوری حفاظت کی جاتی تھی اور مذہب کو اولویت حاصل تھی۔ امجد نے محسوس کر لیا کہ مقتولہ اسلام کی طرف مائل ہو رہی ہے، بلکہ ہو چکی ہے، اور اب اسے رہنمائی اور حوصلہ افزائی کی ضرورت ہے۔ امجد نے اسے قرآن کی کوئی آیات اور کوئی حدیث نہ سنائی اور نہ اسے کوئی مولویانہ واعظ سنایا۔ اس کے ساتھ اپنا رویہ ایسا پیارا کر لیا جس سے متاثر ہو کر مقتولہ اس کی مرید ہو گئی۔ امجد اسے یہ تاثر دے رہا تھا کہ جو شرم و حجاب وہ چاہتی ہے وہ صرف مسلمان گھرانوں میں ہی مل سکتا ہے۔ امجد نے ایک ایسے مولوی کے ساتھ بات کی جو روایتی ملا نہیں تھا، بلکہ روشن خیال مسلمان تھا اور کچھ زیادہ ہی پڑھا لکھا تھا، اور دین اسلام کا مطالعہ تو اس نے بے پناہ کر رکھا تھا۔ اس قابل احترام شخص نے امجد سے کہا کہ وہ اس لڑکی کو اس کے پاس لے آئے۔ مقتولہ امجد کے ساتھ گئی۔ 2 تعلیم یافتہ اور معزز گواہ بنا لیے گئے۔ انہوں نے مقتولہ سے یہ پوچھ کر تسلی کر لی کہ اس پر کوئی جبر نہیں کیا گیا، نہ اسے کوئی لالچ دیا گیا ہے۔ پھر اسے باقاعدہ حلقہ بگوش اسلام کر لیا گیا اور امجد نے اس کا نام روبینہ مریم رکھا۔ امجد اور روبینہ نے فیصلہ کر لیا کہ وہ شادی کر لیں گے۔ امجد بہت ہی خوش تھا کہ اس نے بہت بڑی نیکی کی ہے۔ میرے رائے کے مطابق امجد کی اصل نیکی یہ تھی کہ اس نے پرواہ ہی نہ کی کہ روبینہ شادی شدہ نہیں تھی، لیکن کنواری بھی نہیں تھی اور غیر مردوں سے ناجائز دوستی لگا چکی تھی، اور امجد نے اسے اس بدی کے راستے سے ہٹا کر ایک پاکیزہ اور باعزت ازدواجی زندگی پیش کی تھی۔ مگر اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ یہ دونوں شادی کی تیاری کر رہے تھے کہ روبینہ قتل ہو گئی۔ تو یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے تاکہ ہمارا ساتھ برقرار رہ سکے۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔